नीलमत कुरान से हवाला मिलता है कि कश्मीर में सदियों पहले मुख्तलिफ कबाइल ने अपने अपने नजरियात और मजाहिब के जेर असर मुख्तलिफ स्कूल खोले थे। उन पाठशालाओं, मकतबों या मदरसों में बच्चों को दीनी व दुनियावी तालीम के अलावा अखलाकी तालीम से रोशनास कराया जाता था। यानी कश्मीर में इल्म हासिल करना सदियों पहले की रिवायत है। वक्त की रफ्तार के साथ तालीम ने भी वुसअत पाई और आज मामूली फासलों के बाद कोई न कोई स्कूल, कॉलेज या मदरसा नजर आता है। मतलब साफ है कि लोग तालीम की अहमियत को समझ गए हैं और कोई भी आजकल के दौर में नौखाना नहीं रहना चाहता। तालीम के बगैर समाज गैर मुहज्जब और नासमझ है, जिसके आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि वादी के सियासी इंतशार की वजह से अगर कोई शोबा सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ वो तालीम है। पिछली 3 दहाइयों के दौरान मुतवातिल बंदों, हड़तालों और नाखुशगवार हालात से लगभग साल के हर महीने में कई रोज तक तालीमी इदारे मुकफ्फल रहते हैं। मुसलसल तशद्दुद, एहतजाज और दहशत भरे हालात ने तो वादी के बच्चों का तालीमी निजाम दरहम बरहम करके रख दिया है। ढाई माह की तवील सरमाई तातीलात के बाद यानी 2018 में स्कूल और कॉलेज खुलने के बाद से अब तक देखा जाए तो कुछ ही दिन तलबा तालीमी इदारों का रुख कर पाए। देखिए, पहले जब हम स्कूल जाते थे तो अच्छा लगता था, लेकिन जब ये स्ट्राइक्स हुए और अब जब हम स्कूल आ रहे थे, अब विंटर सेशन हो रहा है, हमें तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि हमें अच्छा लगता था कि हम स्कूल आए और हम चाहते अगर हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कुछ दिनों तक कंटिन्यू रखते स्कूल, उसके बाद विंटर सेशन की छुट्टियां करते तो हमें बहुत खुशी होती। पढ़ाई पे बहुत इम्पैक्ट, बुरा असर पड़ा है, क्योंकि आई वांट टू बिकम IITian. So it's because of this strike, and I will not afford to become IIT because most of my syllabus was lost because of this strike. आप उन्हीं लीडरों के ऊपर नज़र डालिए पहले कि उन्होंने अपना सेटअप फॉरेन में, अब्रॉड में, हिंदुस्तान के बाहर लगा के रखा है और एक देखिए अपना नाम, जो उनका अपना ईगो है उसको पूरा करने के लिए वो एक मौके की तलाश में होते हैं कि कब हम ऐसे कुछ आग लगा दें जिससे वो अपने प्रोपेगेंडे में कामयाब हो जाए। कि वो खुद क्या है, कि वो खुद, उसके बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं, क्या वो खुद संगबाज है, क्या वो खुद हड़ताल कर रहा है। आप उसकी तरफ देखिए, जो भी काल दे रहा है, जो भी हड़ताल कर रहा है, उसका इलाज कहाँ हो रहा है, उसके बच्चों की परवरिश कहाँ हो रही है, और हमारे गरीब बच्चे जो है वो भला हड़ताल क्यों करें। हफ्ते में 1 या 2 दिन पढ़ाई के हों तो हमारे स्कूल किस काम के। स्कूलों को बंद करवाने वालों के अपने बच्चे इसी भारत के कोने कोने में आला मयारी स्कूलों में तालीम हासिल कर रहे हैं, जिस भारत को वो दुश्मन समझते हैं। कौम के ये मक्कार और खुदगर्ज लीडर अपने बच्चों का मुस्तकबिल संवारने में जान लगा देते हैं, मगर गरीब कश्मीरियों के बच्चों को तालीम से महरूम रखने से उनको सुकून सा मिलता है। बेहतर तो अफजल गछि अगर तु अमि बदल कनि बदल कागज कलम तुलियो तो बेहतर तो अफजल रोज सुई तो पन्निस मलिस मज करियो खदमत, अमि बदल करियो तुई तालीमी निजामस युस तुई जहन छु खर्च करा अत बड़ काम पे यह करियो तुई सर्फ पन्नि तालीम पे, तुहन मुस्तकबिल बन रोशन। अस पज वनकस पढ़न तिकाज सोन कश्मीर वनकस वारिया पथ, अगर पढ़ो सन कश्मीर लब्या वत कुन पेन बदल तुलान सन नौजवान कन अथस क्या यूता कालम कन लगानस मज जाय कर तूत हेकन किताबन सत पगह पकन ब्रो किताबन सत याद करहन पगह ये एग्जामस मज ये बकार कन कन लगान बकार कह कन हंद जाय कलम तुलन मगर तुलान कन अस यह पज कर
نوجوان ونکس پرنک ایج کن وقت پرن حظ. پھولوں کی وادی کو دہشت کی آگ کے حوالے کرنے والے دشمن ملک کے اشاروں پر چل کر کشمیر کے نونہالوں کا مستقبل تاریکیوں کے دلدل میں دھکیلنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتے. دہشت کی فضا قائم کر کے آئے دن احتجاج، ہڑتالیں، پتھر بازی کو ہوا دے کر وہ کشمیر کو صدیوں پہلے کے دور میں لے جانے کے در پہ ہیں. ہمارے ننھے منھے بچے گھروں سے کتابوں کا بستہ لے کر سکول جانا چاہتے ہیں، مگر نام نہاد قوم کے ٹھیکیداروں کو ان کا تعلیم سے آراستہ ہونا ایک آنکھ نہیں بھاتا. جس نوجوان کے ہاتھ میں قلم ہونا چاہیے تھا، جس نوجوان کے ہاتھ میں کاریگری کے یا فن تعمیر کے ہتھیار اور اوزار ہونے چاہیے تھے، اس نوجوان کے ہاتھوں میں اس کو گمراہ کر کے اس کے ہاتھوں میں بندوق دے دی. سوچیے جب ہمارے اسکول اور کالج بند رہ جاتے ہیں، جب ان کی ایجوکیشن، ان کی فیوچر، اور یہ کھلواڑ ہو رہا ہے ہمارے اس فیوچر، اس جنریشن کے ساتھ، جو جنریشن جو ہمارا کل کا آنے والا مستقبل ہے. اور میں اپیل کرنا چاہتا ہوں عوام سے کہ ان کی ایک پرسنل، ایک ذاتی ان کے اس میں ایک لالچ بری ہوتی ہے، ایک ان کے اپنے مفاد ہوتے ہیں، وہ مفاد پورا کرنے کے لیے وہ ایسا سب کچھ کر رہے ہیں. اگر یہی حال رہا تو ریاست جموں کشمیر کا سرکاری نظام چلانے کے لیے ہمیں بیرون ریاست سے لوگ بلانے پڑیں گے، اور کشمیری لوگ تعلیمی اعتبار سے پسماندہ ہی رہیں گے، اور دور دور تک کوئی اعلیٰ افسر، ڈائریکٹر، ڈاکٹر، انجینئر، آئی ٹی پروفیشنل یا کوئی تعلیمی ماہر یا پروفیسر نہیں ملے گا. آنے والے اس بڑے خطرے کو ٹالنے کے لیے سماج کے ذمہ دار طبقے پر فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اس قوم کا سودا کرنے والے سوداگروں کی چالوں سے باخبر ہو کر انہیں سر عام بے نقاب کریں، اور اپنے نونہالوں کے مستقبل کو تحفظ دینے کے لیے ایک آواز ہو کر حالات بگاڑنے والوں سے ایک ایک نقصان کی تلافی کا مطالبہ کریں، تاکہ کشمیر کے تعلیمی نظام کو درہم برہم ہونے سے بچایا جا سکے. طلباء، والدین اور تعلیمی ماہرین اس سنجیدہ معاملے کی وجہ سے بہت پریشانیوں میں مبتلا ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مسائل اپنی جگہ، مگر تعلیم پر سارے معاملات کا اثر کیوں؟ حالانکہ حکومتی سطح پر کئی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ہڑتالوں کی وجہ سے سکول بند رہنے کے بعد چھٹی کے دنوں بھی تدریسی عمل جاری رکھا جائے، مگر سماج دشمن عناصر یہ نہیں چاہتے کہ کشمیر کے بچے تعلیمی نور سے آراستہ ہوں. جنت کے اس گوشے کی تعلیمی شبیہ روز بروز بگڑتی نظر آ رہی ہے، اور سارا تعلیمی ماحول حالات کے سیاہ بادلوں میں گم ہوتا جا رہا ہے. اگر ہماری آنے والی نسل تعلیم سے محروم رہے تو ہم کس ترقی، خوشحالی اور بہبودی کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ والدین اور تعلیمی اداروں کے منتظمین اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیوں کے مسلسل بند رہنے پر بہت ہی فکر مند ہیں، کیونکہ موسمی حالات کی وجہ سے ایک تو یہاں پر پہلے ہی تدریسی دورانیہ تعلیل ہے، اس پر احتجاج، شورش، تشدد، فسادات، پتھر بازی، اس سب کے چلتے وادی کے طلباء کیسے جدید دور میں باہر کی دنیا کے طلباء کے ساتھ مقابلہ کر پائیں گے، یہ ایک لمحہ فکریہ ہے.